मुहर्रम को जो वाक़या रूनुमा हुआ है, इसका आगाज सन 60 हिजरी को जिलहिज्जा के इब्तिदाई अय्याम में हुआ कि हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु को पता चला कि हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु की वफात हो गई है। वो अमीर मुआविया जिसकी बैत खुद हुसैन ने कर रखी थी। सुना जरा बात, आज इंशाअल्लाह मसला समझा के जाऊंगा। वो मुआविया जिसकी बैत खुद हुसैन ने की हुई थी, हुसैन ने भी की थी, जिसकी बैत उसके भाड़े भाई हजरत हसन ने भी की हुई थी, वो मुआविया फौत हुए। और जाकिर, वाइज और हमारे अनपढ़ मौलवी भी हजरत मुआविया का नाम लेते हुए हिचकिचाते हैं, उन पर दुश्मनाम देते हैं। उनसे जाके पूछो कि जाओ, हम तो साबित कर रहे हैं सिद्दीक, फारूक और उस्मान की खिलाफत को, लेकिन अगर तुम हमसे पूछते हो तो हमको ये बतलाओ कि मसला सिर्फ सिद्दीक, फारूक और उस्मान का नहीं, बल्कि तुम्हारे दो मासूम इमामों ने तो हजरत मुआविया की इमामत को भी माना हुआ है, हजरत मुआविया की खिलाफत को भी तस्लीम किया हुआ है। और अगर मुआविया की खिलाफत गलत थी तो सन 40 हिजरी से लेकर सन 60 हिजरी तक 20 साल के तवील अरसे में हुसैन ने मुआविया की खिलाफत को चैलेंज क्यों नहीं किया? बतलाओ। 20 साल मुआविया की खिलाफत को जनाबे हुसैन ने रजी अल्लाह ताला अन्हुमा कबूल किए रखा, एक लफ्ज जुबान से नहीं कहा। और हवाला सुन्नियों की किताब का नहीं, हवाला शिया किताब रिजाले कशी का करबला के अंदर शियों ने किताब छपवाई है। 3वीं सदी हिजरी, आज से 1200 साल पहले का मुसन्नफ है। और दूसरी किताब हयातुल कुलूब मुल्ला बाकिर मजलिसी ईरानी की, जो ईरान के शिया प्रेस ने छापी, उसका हवाला है। दोनों किताबों के अंदर लिखा है कि हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जब हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु से सुलह की तो शराइत तय हुई। उसके बाद हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत हुसैन की शराइत को तस्लीम किया, हजरत हसन की शराइत को तस्लीम किया। जब शराइत तस्लीम हो गई, हजरत हसन ने अली के बेटे ने खिलाफत से दस्तबरदार होकर उस मस्जिद के अंदर, जिस मस्जिद को उनके बाबा हजरत अली ने बनवाया था, उस मस्जिद के अंदर अपने बाप हजरत अली का मिंबर रखवाया और उस पर हजरत अमीर मुआविया को बिठाया। खुद नीचे बैठे, मुआविया को ऊपर बिठाया। कहा, कायनात के लोगों सुन लो, आज रसूल का नवासा अली का बेटा खिलाफत से दस्तबरदार होकर अपना खलीफा अमीर मुआविया को मान रहा है। ये हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने किया। जाओ, ये तुम्हारी दोनों किताबों का हवाला। खुद अकेले नहीं आए, हुसैन को साथ लेके आए, हुसैन को साथ लेके आए। अपनी फौजों का कमांडर कैस इब्न साद इब्न उबादा, वो भी साथ है। कहा, अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु मेरा इमाम है। फिर हुसैन की तरफ देखा, उस हुसैन की तरफ जिनका नामे नामी इसमें गिरामी लेकर तुम सिद्दीक और फारूक पे कीचड़ उछालते हो, उस हुसैन की तरफ देखा। कहा, तुम वफाये हुसैन उठो, मैंने मुआविया की इमामत को माना है, तुम भी मुआविया के हाथ पे बैठ करके इसको अपना इमाम मानो। हजरत हुसैन उठे, हसन के बाद हजरत अमीर मुआविया की बैत की। फिर अपने कमांडर इन चीफ को हुक्म दिया, उठो, मुआविया की बैत करो। कहा, उठो, बैत करो। फौजी आदमी था, इधर देखा उधर देखा, अब क्या करूं? हजरत हुसैन की तरफ देखता। तेरी किताब का हवाला, मैं कहा करता हूं, उन्हीं की महफिल सवारता हूं, चिराग मेरा है रात उनकी, उन्हीं के मतलब की कह रहा हूं, जुबान मेरी है बात उनकी। जाओ, अगर कोई शिया दोस्त खड़ा है, उसे काबे के रब की कसम है, दुनिया के किसी जाकिर से पूछे, अगर कोई मां का लाल इस हवाले को गलत साबित करे, लाहौर में बैठ कर कहता हूं, अपनी इस मस्जिद में बैठ कर कहता हूं, मुंह मांगा इनाम दूंगा। और अगर हवाला सच्चा या अपनी किताब को आग लगा दे या अपने बातिल अकीदे को आग लगा दे, एक बात को मान, या अपना अकीदा छोड़ दे
یا اپنی کتابوں کو چھوڑ دے. تیری کتابوں کے اندر لکھا ہے کہ قیس بن سعد بن عبادہ نے حسین کی طرف دیکھا. کیا کروں؟ معاویہ کھڑا ہے سامنے جس کے خلاف جنگیں لڑتا رہا ہوں, آج اس کے ہاتھ پہ کیسے بیعت کروں؟ حسین کی طرف دیکھا, حسین نے پلٹ کے جواب دیا تیری کتاب کا والا, قم فبایع فإنہ امامی. اٹھا کیس, میری طرف کیا دیکھ رہے ہو؟ اور جس کے ہاتھ پہ حسن و حسین نے بیعت کی وہ پوری کائنات کا امام ہے. دنیا کا کوئی شخص اس کی امامت کو مانے بغیر رہ سکتا نہیں. قم فبایع فإنہ امامی. اور جس کو تیرے دو معصوم اماموں نے امام مانا ہے, تو اس کا انکار کرنے کی جرات کیسے کرتا ہے؟ ان کے خلاف کیسے بات کرتا ہے؟ یا سیدھی طرح بات کہے کہ تجھ کو اس بات کا علم ہے جس کو تیرے اماموں کا علم نہیں تھا, اور تو یا کہے کہ تو حق پر ہے اور تیرے امام حق پر نہیں تھے. معاذ اللہ. پھر وہ عقیدہ عصمت کا باقی رہتا. عقیدہ امامت کے لیے یہ ہے کہ امام وہ ہوتا ہے جس سے کوئی غلطی ہو سکتی تو ہے. ایک بھی امام نہیں. کتنے امام؟ ایک حسن اور دوسرا, دونوں نے بیعت کی. تو بات یہ کہہ رہا تھا سن 60 ہجری میں, اور باتیں بتلاؤں تو پھر سن لو. آج تعلق کا عالم یہ تھا. آج باتیں کرتے ہیں مروان کی, عبد الملک کی اور حضرت امیر معاویہ کی. جاؤ اپنی کتابوں کو اٹھا کے دیکھو. 20 سال حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکومت کی ہے. کتنے سال؟ 20 برس بلا شرکت غیرے حکمران اور خلیفۃ المسلمین اور امیر المومنین رہے ہیں. حسین بھی ان کی رعایا اور حسن بھی ان کی رعایا. بس رعایا. جا اپنی کتابوں کو اٹھا کے دے. تیرا مرزا عباس قمی منتہی المقال میں ملا باقر مجلسی جلاء العیون میں لکھتا ہے کہ جب تک نمازیں امیر معاویہ کے مقرر کردہ گورنر مدینہ مروان کے پیچھے پڑھتے رہے, حسن بھی حسین بھی نمازیں کس کے پیچھے پڑھتے رہے؟ امیر معاویہ کے قائم کردہ گورنر مدینہ مروان کے پیچھے. آج باتیں کرتے ہیں مروان ایسا اور امیر معاویہ ایسا. اگر امیر معاویہ ایسا ہوتے تو حسن اور حسین کو امیر معاویہ سے وظیفہ لینے کی ضرورت نہ تھی, اس کو جائز نہ سمجھتے, اور ان کے خلاف جہاد کرتے, خروج کرتے, باہر نکلتے, تلوار بے نعم کرتے. 20 سال کے طویل عرصے میں ایک دفعہ 20 سال کے طویل عرصے میں ایک دفعہ بھی حضرت امیر معاویہ کے خلاف زبان شکوہ کو حرکت. آج یہاں مسئلہ کفر و اسلام کا بنا لیا ہے. کافر مسلمان, تیرے کہنے سے نہ کوئی کافر ہوتا ہے نہ تیرے کہنے سے کوئی مسلمان بنتا ہے. کون کافر کون مسلمان؟ میرا عقیدہ یہ ہے جس کے ہاتھ پہ حسن و حسین بیعت کرے وہ کبھی کافر ہو سکتا؟ میرا تو تیرے اماموں کے بارے میں یہ عقیدہ ہے, اور تیرا اپنے اماموں کے بارے میں عقیدہ کیا ہے کہ امام اور معصوم ہوتے ہوئے بھی انہوں نے کافروں کی بیعت کر لی تھی. کچھ خدا کا خوف کرو. ابھی بتلاؤں گا تعلقات. تو بات یہ ہو رہی تھی سن 60 ہجری میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا. 40 ہجری میں حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ ان کے ہاتھ پر بیعت کر کے خلافت سے دستبردار ہوئے, اور 20 سال حضرت معاویہ نے بلا شرکت غیر حکومت کی. کسی نے ان کی خلافت اور امامت کے خلاف کبھی زبان شکوہ کو حرکت